अमेरिका की और सोवियत यूनियन की। लेकिन जब सोवियत यूनियन की माइशत जब वो नीचे गई तो मुल्क टूट गया, सोवियत यूनियन टूट गई। तो मैं आज अपने न्यूट्रल्स को ये कहना चाहता हूं कि देखें, ये जो बातें कर रहे हैं कि जनाब इमरान खान के ऊपर गद्दारी का मुकदमा चलाया जाए, पहले मुझे जरा इन लोगों से सबसे पूछता हूं मैं कि लोग क्या ये जरदारी और नवाज शरीफ मेरे पे गद्दारी का मुकदमा चलाएंगे? वो लोग जो जिनका है ही सब कुछ पाए, क्या वो लोग जो एक जरदारी हुसैन हक्कानी के साथ अमेरिकनों को कह रहे हैं कि मुझे पाकिस्तानी फौज से बचा लो, वो मेरे पर मुकदमा करेगा गद्दारी का? और क्या वो नवाज शरीफ जो इस मुल्क में सजायाफ्ता जो पकड़ा गया पैनामा के अंदर, जो इसने बेटी के नाम पे 4 अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज लंदन में ली थी, सजायाफ्ता मफरूर झूठ बोल के बाहर भागा हुआ, क्या वो मुझे फैसला करेगा कि मैं गद्दार हूं? मैं आज सारे अपने पाकिस्तानियों से कहना चाहता हूं कि देखें, ये जो साजिश है ये इमरान खान के खिलाफ सिर्फ इसलिए है कि इमरान खान अगर हटता है रास्ते से तो रास्ता साफ हो जाता है इस तरह के लोगों की जो इस मुल्क का टूट के बाहर लेके जाए। ये वो लोग हैं जो 30 साल से हुकूमत कर रहे हैं। पाकिस्तान में 2 खानदानों ने 30 साल हुकूमत की है, शरीफ और जरदारी खानदान ने, और मुल्क को मकरूज इमरान खान ने किया। 30 साल आपने हुकूमत की है, हमने मुल्क को उधर से ऊपर निकाल के सस्टेनेबल ग्रोथ यानी कि सही रास्ते पर लगाया, पटरी पर चढ़ाया, साजिश से गवर्नमेंट करवा के। और अब जब इन्होंने देखा कि सारी कौम आज इस साजिश को समझ बैठी है, इसके खिलाफ है, इन गद्दारों के और चोरों के, तो आज ये कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान को रास्ते से हटाए गद्दारी का मुकदमा करके। जब आईएमएफ ने हमारे पे भी जोर लगाया कि ये कीमतें बढ़ाओ, अवाम पे खर्चे कम करो, हमने आईएमएफ का प्रेशर बर्दाश्त किया। और ये याद रखें, हम वो मुल्क हैं जिसने पहली दफा इस मुल्क की तारीख में जो सबसे बड़ा फलाई काम, सेहत कार्ड, जो हर खानदान को हम हेल्थ इंश्योरेंस दी कि कोई भी जाके किसी भी अस्पताल में अपना इलाज करवा सके, ये कभी पाकिस्तान की तारीख में ऐसा काम नहीं हुआ। बजाय ये कि खर्चे कम करते हैं, हमने सेहत कार्ड लेके आए। पंजाब के अंदर 400 अरब रुपए का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट। फिर हमने एहसास प्रोग्राम से निचले तबके की मदद की, औरतों को हुनर, पैसे, जो सबसे गरीब तबका था उनको पहुंचाए। फिर कामयाब जवान पे सस्ते कर्जे, बल्कि सूद के बगैर कर्जे, और घरों के लिए सूद के बगैर कर्जे दिए। बजाय हम लोगों पे बोझ डालते, हमने लोगों से बोझ कम किया। और उधर फिर पेट्रोल और डीजल के ऊपर हमने सब्सिडी दी, बोझ कम किया लोगों पे। वो इसलिए कि हमारा जीना मरना पाकिस्तान में है। मैं किसी इंपोर्टेड हुकूमत का, किसी बाहर की सुपर पावर के सामने घुटने टेकने वाला नहीं हूं। अब
اب یہ میں آگے آپ کو بتا دوں کہ یہ امپورٹڈ حکومت کیا کرنے لگی ہے. معیشت کی تو ان کو بھی تیاری نہیں تھی. بالکل تیاری کے بغیر یہ پہنچے اور وہ دیکھ ہی لیا معیشت کا حال. لیکن یہ کرنے کیا جا رہے ہیں یہ ذرا ساری قوم کے سامنے, کیونکہ میں نے اپنا لائے عمل بھی دوں گا آخر میں, ساری قوم سمجھ لے کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. سب سے پہلے اپنے کرپشن کے کیسز ختم کرنے جا رہے ہیں. نیب کو ختم کرنے جا رہے ہیں, جدھر اربوں روپے کے ان کے اوپر کرپشن کے کیسز وہ ختم ہو جائیں گے. شریف خاندان پہ 40 ارب روپے کے کرپشن کے کیس ہیں. آصف زرداری کے اوپر اومنی گروپ کے فیک اکاؤنٹس کے کیسز پڑے ہیں, سب معاف ہو جائیں گے, سب کو این آر او مل جائے گا. وہ جو ابھی ترکی میں چیری بلاسم بوٹ پالش ادھر ابھی ترکی گیا ہوا تھا, تو صدر اردوغان کے کھانے پہ اس نے اپنے بیٹے کو وہاں بٹھایا ہوا تھا, جو کہ مفرور ہے یا بھاگا ہوا ہے یہاں سے, کیونکہ مقصود چپڑاسی کے کیس میں پھنس رہا تھا, ایف آئی اے کے ملک چھوڑ کے بھاگا ہوا ہے. اس کو اس نے انگلینڈ سے بلایا. اور اتنی شرم کی بات ہے کہ ایک باہر کے صدر کے سامنے ایک مفرور کو بٹھایا ہوا تھا. مفرور, یہ یاد رکھیں, کوئی بھی مفرور کسی بھی شہری کے سامنے جائے تو وہ اس کو حوالت میں لے سکتا ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ اس کو اریسٹ کر سکتا ہے. تو وہ وہاں صدر کے ساتھ بیٹھا تھا. اور اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ یہ جب سے چور آئے ہیں اس ملک کی اخلاقیات بھی تباہ. یہ مذاق اڑا رہے ہیں پاکستان کے انصاف کے نظام کا, سارے کیسز ختم کروا رہے ہیں. اور پاکستان کا انصاف کا نظام صرف وہ ہو جائے گا جدھر چھوٹا چور جیلوں میں جائے گا اور بڑے بڑے ڈاکو بڑے بڑے ایوانوں میں بیٹھیں گے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا, یہ میں ساری قوم کو بار بار بتاتا ہوں, انہوں نے کہا کہ جو قوم طاقتور مجرم کو سزا نہیں دے سکتی اور صرف چھوٹے چوروں کو جیلوں میں ڈالتی ہے, وہ قوم تباہ ہو جاتی ہے. جس قوم میں انصاف نہیں ہوتا وہ تباہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہم سب نے مل کے ان کے خلاف جہاد لڑنی ہے, ان سے آزادی کی جہاد لڑنی ہے, حقیقی آزادی لینی ہے ان سے. تو میں کیا چیز اچھا سنیں ذرا. انہوں نے سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا انہوں نے کرپشن کیس ختم کرنے آئی اس لیے تھے. نمبر 2, انہوں نے الیکشن کے اندر دھاندلی کر کے پوری تیاری کر رہے ہیں الیکشن جیتنے کی. الیکشن کمیشن کو ساتھ ملایا ہوا ہے. حلقہ بندیاں کے اندر انہوں نے پہلے سے ہی میچ فکس کیا ہوا ہے, پہلے سے تیاری کی ہے, کیونکہ ویسے تو یہ الیکشن جیت نہیں سکتے. یہ جب بھی پبلک میں جائیں گے ان کو 2 نعرے لگیں گے, چور اور غدار. تو پبلک میں تو یہ جا نہیں سکتے. تو اس لیے الیکشن کمیشن کو ساتھ ملا کے پورا میچ فکس کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. دوسری چیز. اور تیسرا, انہوں نے پولیس کو ساتھ ملا کے جھوٹے کیسز بنا کے انہوں نے پورا کوشش کی ہے کہ اب اپوزیشن کو یہ کرش کر دے, تباہ کر دے, دبا دے. کبھی جو ظلم ہوا تھا, جو 25 کو اور 26 کی رات کو جس طرح پولیس نے ظلم کیا ہے, کبھی کسی جمہوری گورنمنٹ کے دور میں اس طرح کا ظلم نہیں ہوا.
2 दफा ऐसे जुल्म हुए थे, दोनों दफा मार्शल लॉ था। कभी जमहूरियत के अंदर इस तरह का जुल्म मैंने नहीं देखा। जिस तरह इन्होंने शेलिंग की, पता था कि सामने औरतें, बच्चे, फैमिलीज, कोई इन्होंने बेदर्दी से जो शेलिंग की, ऐसे आप सीन मकबूजा कश्मीर में देखते हैं जिधर हिंदुस्तान कश्मीरियों के ऊपर जुल्म करता है। ऐसे सीन जो जनरल डायर ने, जब गुलाम हिंदुस्तान था अंग्रेजों का 1919 में, उसने लोगों के ऊपर इस तरह जुल्म किया था। कभी अपने शहरियों के ऊपर कोई ये नहीं करता। और ये इन्होंने किया क्यों था? एक वजह से, दहशत फैलाने के लिए, खौफ फैलाने के लिए। बुनेर के नौजवानों, ये मेरे गौर से आप बात सुनो, ये समझना है आपने। ये कोशिश क्या कर रहे हैं? ये खौफ दिलवा रहे हैं, लोगों को डरा रहे हैं। झूठे केसेस थानों में, पुलिस घरों के अंदर घुस गई, ना चादर ना चार दीवारी की परवाह की, उधर घुस के इन्होंने जुल्म किया लोगों पे, सिर्फ एक वजह से, खौफ फैलाने के लिए, कौम को डराने के लिए। तो मैं नौजवानों, अपनी कौम को एक आज पैगाम देना चाहता हूं। गौर से मेरा पैगाम सुन लें। जब हजरत इमाम हुसैन निकले, पता था कि यजीद के पास बड़ी फौज है। हक और सच के रास्ते पे जब निकले तो कूफा के लोगों को पता था कि हजरत इमाम हुसैन सच और हक पे खड़े हैं, लेकिन उन्होंने उनकी मदद नहीं की, क्योंकि वो यजीद से खौफजदा थे, यजीद के जुल्म से खौफजदा थे। उन्होंने उनकी मदद नहीं की, पता होते हुए कि वो राय हक पे खड़े हैं। और वो सारी, जब तक क़यामत तक कूफा के लोग पछताएंगे कि क्यों नहीं उन्होंने उनकी मदद की, क्यों उन्होंने इतना बड़ा हमारी इस्लाम की तारीख में सान्या होने दिया। हमेशा वो पछताएंगे। और हर दौर में यजीद होते हैं पाकिस्तानियों, हर दौर में यजीद आते हैं, और हर दौर में एक कौम को मौका मिलता है कि राय हक पे खड़ी हो, यजीद का मुकाबला करे, जुल्म का मुकाबला करे, अमर बिल मारूफ पे चले। हर दौर के यजीद के सामने एक कौम के पास ये 2 रास्ते होते हैं। एक, खौफ के बुत की पूजा करे और जुल्म के सामने ना खड़ा हो, और दूसरा, जहाद करे जुल्म के खिलाफ। तो मैं आज अपनी सारी पाकिस्तानी कौम को कहना चाहता हूं, यहां से बुनेर के बाशऊर लोगों के सामने मैं अपनी सारी कौम को पैगाम देना चाहता हूं कि ये है यजीद के मानने वाले। जिस तरह का जुल्म इन्होंने किया, मुझे तो बाद में खबरें आई हैं, मैं तो कंटेनर में था, मुझे तो पता ही नहीं क्या हो रहा था। मुझे तो अगले दिन पता चला आहिस्ता आहिस्ता कि इन्होंने किस किस्म का जुल्म किया है पाकिस्तान के शहरियों पे, जो सिर्फ अपना हक मांग रहे थे पुरअमन एहतजाज का। जिस तरह का तशद्दुद किया, कभी भी वो लोग जिन्हों में इंसानियत होती है, वो कभी अपने लोगों पे ऐसा तशद्दुद नहीं कर सकते। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि हम दूसरों के ऊपर भी कभी ऐसा जुल्म नहीं कर सकते जिस तरह इन्होंने औरतें, बच्चों के सामने टीयर गैस शेलिंग की, वो शेल इस्तेमाल किए जो दहशतगर्दों के खिलाफ होते थे। तो मैं अपनी आज कौम को, सारों को यहां से खड़ा होकर पैगाम दे रहा हूं कि मैंने इनका, जब तक मेरे में खून है, मैं इनका मुकाबला करूंगा इस वक्त के यजीदों का। लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे। और मैं सारी अपनी कौम को आज पैगाम दे रहा हूं
کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس امپورٹڈ حکومت جو ظلم کے ذریعے اس قوم کو دبانا چاہتی ہے، میں سب کو پیغام دے رہا ہوں کہ اگر آج آپ اس ظلم کا مقابلہ نہیں کریں گے، آپ کے بچوں کو آخر میں مقابلہ کرنا پڑے گا اور تب زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ یہ ہے ٹائم، اور میں یہ آپ سب کے سامنے کہتا ہوں کہ یہ بات کرتے ہیں کہ جی وہ عمران خان کے اوپر کیس کر دو، جیل میں ڈالو گے۔ سن لو غور سے سن لو، جیل تو چھوٹی چیز ہے، میں تو اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں۔ اڑ جائیں گے ہم محکوم۔ سپریم کورٹ نے، ہم انتظار کر رہے تھے سپریم کورٹ کا فیصلہ تاکہ میں اناؤنس کروں کہ جب ہم پھر نکلنے لگے، لیکن مجھے اب سپریم کورٹ کے فیصلہ ایک ایسا آیا ہے کہ میرے وکیلوں نے آج مجھے بتایا کہ تھوڑی آپ کو انتظار کرنی پڑے گی، کیونکہ اس فیصلے میں کئی ایسی چیزیں ہیں جو ابھی اس کی وضاحت ہونے والی ہے۔ لیکن میں آج یہاں کھڑا ہو کے اپنے سپریم کورٹ کو یہ ضرور پیغام دینا چاہتا ہوں اپنی ساری قوم کے سامنے کہ دیکھیں، میں تو وہ پاکستانی ہوں جو 40 سال سے میری قوم جانتی ہے، مجھے 40 سال سے جانتی ہے قوم۔ میں نے آج تک نہ کبھی اس ملک کا قانون توڑا ہے، نہ میں نے کبھی اپنے لوگوں کو کہا کہ اس ملک کا قانون توڑو۔ ہمیشہ احتجاج ہم نے پرامن کیا، 126 دن کا دھرنا دیا، ہم نے سارے لوگوں کو پرامن رکھا۔ ہم کبھی نہیں چاہیں گے کہ ہم اس ملک کا قانون توڑیں اور ہماری قوم کا اپنی سیکیورٹی ایجنسیز کے سامنے، اپنی پولیس، اپنے رینجرز کے سامنے ان کا کلیش ہو، ان میں انتشار ہو، کیونکہ رینجرز بھی اپنے ہیں، پولیس بھی اپنی، عوام بھی اپنی ہے، فوج بھی اپنی ہے۔ اس لیے میں نے کبھی یہ نہیں کہا اگر ہم توڑ پھوڑ کرتے ہیں اپنے ملک کا نقصان ہوتا ہے، کیونکہ میں تو لندن میں نہیں رہتا، میرے تو باہر اثاثے نہیں ہے، میرا تو جینا مرنا یہاں ہے۔ تو اس لیے جو آپ نے کمیٹی بنائی ہے، میں اپنے ججز سے یہاں اپیل کرتا ہوں کہ اس کمیٹی کے اندر، وہ ساری سرکاری کمیٹی ہے، اس کے اندر مہربانی کریں، بڑے احترام سے میں کہتا ہوں کہ کوئی سول سوسائٹی سے لوگوں کو ڈالیں تاکہ آپ کو دوسری طرف سے پتا تو چلے انہوں نے کیا کیا ہمارے ساتھ۔ اگر آپ سارے سرکاری کمیٹی بنا دیں گے تو وہ تو آپ بہتر ہیں، سپریم کورٹ تو بہتر جانتا ہے کہ جب تک دونوں طرف سے رائے نہ ملے تو فیصلہ نہیں جج کرتا۔ تو میرا بس ایک یہ تھا، اور اپنی قوم کے لیے آخر میں، بنیر کے لوگوں میری بات سن لو، تینا میں آپ کو کال دوں گا اور آپ نے سب نے آنا ہے، اور ہم نے اپنی حقیقی آزادی کی جنگ جب تک ہم زندہ ہم لڑتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔